अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि अगर आप पाकिस्तान से, इंडिया से या बांग्लादेश से सऊदी अरब, कतर, कुवैत, अमारात या दुबई या किसी भी अरब ममालिक में आप आ रहे हैं, तो सबसे पहले एयरपोर्ट पर जब आप उतरते हैं तो आपको किन-किन अल्फ़ाज़ की अरबी में ज़रूरत पड़ती है, कौन से जुमले जो हैं वो आपको आने चाहिए। और एयरपोर्ट में अगर आपको सामान चाहिए या आपने बाहर निकलना है, तो कौन से जुमले जो हैं वो आपको आने चाहिए अरबी के। और बाहर जाके अगर कोई आपका दोस्त या आपका भाई आपको रिसीव करने के लिए आता है, तो आप कोशिश करें कि उसके साथ भी अरबी में गपशप लगाएँ ताकि आपकी अरबी जो है वो मज़ीद बेहतर हो सके। तो आप पाकिस्तान से ही ये जो है जुमले वो सीख के आएँ, तो इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त वीडियो होने जा रही है। आपने वीडियो को मिस नहीं करना, स्किप नहीं करना, वीडियो को पूरा देखना है आपने। और वीडियो के एंड में हम ये भी सीखेंगे कि अगर आप जो है वो रूम में जाते हैं अपने दोस्त के साथ, तो उधर आप कैसे उसके साथ गपशप लगा सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसे ही हम अपने मुल्क से सऊदी अरब फॉर एग्ज़ाम्पल आते हैं, तो सबसे पहले जो काउंटर पे इमिग्रेशन वाला अफ़सर होता है उसको हम बोलेंगे अस्सलाम वालेकुम असूलन। असूलन तौर पर जो है वो सलाम बनता है सबसे पहले। तो वो वालेकुम अस्सलाम कहकर आपको बोलेगा कि आप कहाँ से आए हो? मिन वैन जाई, ठीक है जी? या कहाँ से आ रहे हो? मिन वैन जाई। तो आपने कहना है मैं पाकिस्तान से आ रहा हूँ, ठीक है जी? अना जाई मिन पाकिस्तान, बिल्कुल आसान और ईज़ी। अना जाई मिन पाकिस्तान। तो वो आपको कहेगा कि पासपोर्ट दिखाओ, वर्रीनी अल जवाज़। वर्रीनी मतलब दिखाओ, अल जवाज़ या जवाज़ पासपोर्ट, ठीक है जी? या कह सकता है अतीनी जवाज़ यानी कि पासपोर्ट दो। तो आप उसको अरबी में कहेंगे खुद हाज़ल जवाज़, ये लो ये पासपोर्ट है। खुद यानी लो, हाज़ल जवाज़ ये पासपोर्ट है। तो वो आपसे पूछ सकता है कि क्या तुम्हारे पास वीज़ा है? इंदक तअशीरा, इंदक यानी आपके पास, तअशीरा बोलते हैं वीज़े को। इंदक तअशीरा, क्या आपके पास वीज़ा है? तो आप सिंपल बोलेंगे अय मौजूद, जी हाँ यहाँ है, अय मौजूद, ठीक है जी? तो वो आपको बोल सकता है ओके ठीक है, यानी तय्यब तमाम। ठीक हो गया दोस्तों, इतनी आपको समझ आ गई है, तो आगे वो पूछ सकता है आपको विज़िट पर आए हो या काम के लिए, ठीक है जी? विज़िट पर आए हो या काम के लिए। जाई ज़ियारा वला शुग़ल, जाई मतलब आए हो या आ रहे हो, ज़ियारा ज़ियारा कहते हैं विज़िट को। वला वला मतलब या शुग़ल या काम के लिए। जाई ज़ियारा वला शुग़ल, विज़िट पर आए हो या काम के लिए। तो आप कहेंगे सिंपल काम के लिए आया हूँ, जाई शुग़ल, जाई शुग़ल। तो सिंपल वो आपको बोलेगा पासपोर्ट चेक करने के बाद ठीक है जाओ। तय्यब तमाम रोह, ठीक है? तो आप उसको बोल सकते हैं शुकरन, शुकरन जज़ाकल्लाह खैर या शुकरन। तो आगे बहुत ही ज़बरदस्त जुमले जो हैं वो होने जा रहे हैं। आप फ़ॉर एग्ज़ाम्पल उधर से किसी को भी कहते हैं कि भाई बैग कहाँ है? ठीक है जी? होता है ना बंदा उसके बाद सबसे पहले बैग ढूँढता है अपने कि बैग किधर है? तो आप बोलेंगे अख़ुई वैन अश-शंत, वैन अश-शंत, अख़ुई बोलते हैं यानी भाई को। वैन अश-शंत, शंत यानी ज़्यादा जो बैग होते हैं बहुत ज़्यादा उनको बोलते हैं शंत, एक बैग को बोलेंगे शंता। वैन अश-शंत यानी बैग कहाँ है? तो वो आपको कह सकता है उधर हाल में जाओ, रो हुनाक साहा, साहा मतलब जो बड़ा सा हॉल बना होता है वो आपको कह सकता है कि उधर जाओ। रोह हुनाक साहा, तो आप उसको बोल सकते हैं ठीक है शुक्रिया, तय्यब शुक्रन। तो वो कह सकता है आगे से अफ़वन माफ़ी मुश्किल यानी कोई बात नहीं, अफ़वन माफ़ी मुश्किल। तो दोस्तों, ये जुमला बहुत ही आपके काम आने वाला है। आप किसी भी एयरपोर्ट पर जाते हैं तो आपको ये जुमला काम आएगा। आपने सिंपल ये याद करना है। अगर मिसाल के तौर पर आप रास्ता भूल गए हैं या आपको समझ नहीं आ रही कि बाहर कैसे जाना है एयरपोर्ट से, तो आप किसी से भी वहाँ पूछ सकते हैं वैन अल मखरज, वैन अल मखरज यानी बाहर जाने का रास्ता कहाँ है? मखरज बोलते हैं एग्ज़िट को। और अगला बंदा आपको कह सकता है कि सीधा जाओ फिर बाएँ मुड़ जाना। रोह सीधा बायदीन यसार, रोह सीधा, सीधे को सीधा ही अरबी में बोलते हैं, बस लिखने में थोड़ा-सा फ़र्क है। रोह सीधा बायदीन यसार या बोल सकता है बायदीन यमीन, यमीन मतलब राइट, यसार मतलब लेफ्ट। जैसे ही आप एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं तो यकीनन तौर पर आपका कोई दोस्त, आपका जानने वाला आपको ज़रूर लेने के लिए आया हुआ होता है। तो आप जो है उधर पहुँच के वो आपको कह सकता है कि शुक्र है सलामती से पहुँच गए हो। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सल्त बिस्सलामा, अल्हम्दुलिल्लाह वस्सल्त, वस्सल्त मतलब पहुँच गए हो, बिस्सलामा खैर व खैरियत से या सलामती से। और आप कह सकते हैं अल्लाह आपको तंदुरुस्ती दे, अल्लाह यातीकल आफ़िया, ये जुमला बहुत ज़्यादा बोला जाता है
سعودی عرب میں۔ اللہ یعطیک العافیہ، اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے۔ تو یقیناً آپ ایک دوسرے سے حال چال پوچھیں گے کہ کیا حال ہے، آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کیف حالک، کیف حالک، یا وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے کیف حالک شلونک، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کہیں گے ٹھیک ہوں الحمدللہ، زین زین الحمدللہ۔ کے بعد آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں گاڑی کہاں ہے، وین السیارہ، وین السیارہ، گاڑی کہاں ہے، تو وہ آپ کو بول سکتا ہے قریب ہی ہے، آ جاؤ، قریب قریب، ٹھیک ہے جی، یعنی پاس کو بولتے ہیں قریب، تعال یعنی آ جاؤ، پاس ہی ہے۔ اور سعودی عرب میں یقیناً بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، تو آپ ضرور پوچھیں گے کہ ادھر موسم بہت گرم ہے، کیسے کہیں گے، ہنا الجو مر حار، ہنا یعنی ادھر، الجو بولتے ہیں موسم کو، مر حار یعنی بہت گرم ہے۔ اور وہ آپ کو کہہ سکتا ہے جی ہاں یہاں بہت گرمی پڑتی ہے، ہنا الحر شدید، ہنا الحر یعنی حر بولتے ہیں گرمی کو، شدید یعنی بہت زیادہ، ٹھیک ہے جی، ہنا الحر شدید۔ تو سمپل آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں یہاں سے گھر کتنا دور ہے، البیت بعید من ہنا کم، البیت یعنی گھر، بعید دور ہے، من ہنا یہاں سے، کم کتنا، تو وہ آپ کو کہہ سکتا ہے تقریباً آدھا گھنٹہ، تقریباً کو عربی میں بھی تقریباً ہی بولیں گے، تقریباً نص ساعہ، نص یعنی آدھا، ساعہ گھنٹہ، تقریباً نص ساعہ یعنی تقریباً آدھا گھنٹہ۔ تو آپ اس سے کہہ سکتے ہیں کہ اتنا ٹائم کیوں، لیش طول الوقت، لیش طول الوقت، تو وہ آپ کو کہے گا کہ بھئی رستے میں رش ہے، الطریق زحمہ، الطریق زحمہ، زحمہ بولتے ہیں رش کو، اور الطریق بولتے ہیں رستے کو، یہ ذہن میں رکھنا ہے، طریق سڑک کو نہیں بولتے، سڑک کو شارع بولتے ہیں اور رستے کو بولتے ہیں طریق، طریق زحمہ۔ وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ کچھ پینا چاہتے ہو، کچھ پینا ہے، تبغى تشرب شیء، تبغى تشرب شیء، تو آپ کہہ سکتے ہیں نہیں نہیں شکریہ، یا نہیں شکریہ، نو تھینکس، لا شکرن، لا شکرن۔ اور جیسے ہی آپ گھر پہنچ جاتے ہیں تو آپ اس طرح بول سکتے ہیں وصلنا الحمدللہ، پہنچ گئے ہیں ہم الحمدللہ، وصلنا، جب آپ زیادہ لوگ ہیں، ایک سے زیادہ لوگ ہیں، تو آپ بولیں گے وصلنا الحمدللہ، پہنچ گئے ہیں۔ تو وہ آپ کو کہہ سکتا ہے تھوڑا آرام کرو، ارتاح شوی، ارتاح شوی یعنی تھوڑا آرام کر لو۔ تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ کمرہ کدھر ہے، وین الغرفہ، وین الغرفہ، کمرہ کدھر ہے، تو آپ کو وہ اشارہ کر کے بول سکتا ہے یہ تمہارا کمرہ ہے، ہذی غرفتک، ہذی غرفتک، تک جدھر بھی آئے گا تا اور کاف، اس کا مطلب ہے کہ آپ کا، یہ یا تمہارا، یہ تمہارا کمرہ ہے، ہذی غرفتک۔ اور اگر آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فریج میں پانی ہے، فی مویا فی الثلاجہ، فی مویا فی الثلاجہ، کہ فریج میں پانی ہے، تو وہ آپ کو کہے گا لے لو اور اپنا ہی گھر سمجھو، خذھا واعتبر البیت بیتک، خذھا مطلب لے لو، واعتبر یعنی سمجھو، ٹھیک ہے جی، البیت اس گھر کو، بیتک اپنا ہی گھر، خذھا واعتبر البیت بیتک، لے لو اور اپنا ہی گھر سمجھو۔ اور وہ آپ کو پوچھ سکتا ہے آپ کا دوست کہ چائے یا کافی لوگے، تبغى شائی ولا قہوہ، قہوہ جو ہے وہ کافی کو بھی بولتے ہیں، تبغى شائی ولا قہوہ، تو آپ کہہ سکتے ہیں چائے پلیز، کیونکہ پاکستانی زیادہ چائے ہی پیتے ہیں، شائے لو سمحت، لو سمحت کہتے ہیں کائنڈلی یا پلیز، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ مودبانہ جو ہم گزارش کرتے ہیں بڑے پیار سے، تو ہم کہیں گے شائے لو سمحت۔ اور لو جی پاکستانی ہو اور یہ جملہ نہ آئے، یہ نہیں ہو سکتا، وائی فائی ہے، عندک وائی فائی، وائی فائی کو عربی میں بھی وائی فائی ہی بولیں گے، یا نیٹ بول سکتے ہیں سمپل، لیکن وائی فائی کو وائی فائی ہی بولیں گے، عندک وائی فائی، تو اگلا آپ کو بول سکتا ہے ہاں یہ پاس ورڈ ہے، ایوہ یا ای هذا الباسورد، ای هذا الباسورد، پاس ورڈ کو پاسورد ہی بولتے ہیں۔ اور آپ اس کو پوچھ سکتے ہیں کہ کام پر کب جائیں گے، متى نروح الشغل، متى نروح، جدھر بھی نون لگ جائے گا روح سے پہلے، ادھر ہم نے نحنو یا احنا نہیں کہنا، ادھر ہمارا کام ہو گیا ہے نحنو یا احنا والا، متى نروح الشغل، کام پر کب جائیں گے، تو وہ آپ کو کہہ سکتا ہے بکرا انشاءاللہ، یعنی کل انشاءاللہ، بکرا بولتے ہیں کل کو۔ وہ آپ کو اگر کہے کہ سونا ہے کیا، تبغى تنام، تبغى تنام، سونا چاہتے ہو یا سونا ہے کیا،
تو آپ کہہ سکتے ہیں ہاں تھوڑا سا یا ایوہ شویہ. جی تو دوستو ساتھ ہی آپ ایک دوسرے کو گڈ نائٹ کہہ سکتے ہیں. تصبح الخیر، تصبح الخیر کہتے ہیں گڈ نائٹ کو، اور گڈ مارننگ کو کہتے ہیں صباح النور. ٹھیک ہے جی، صباح النور. اور گڈ ایوننگ کو کہتے ہیں مساء الخیر، مساء الخیر. بہت شکریہ دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو اپنے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو کم از کم 1 یا 2 لوگوں کو ضرور سینڈ کیا کریں، تاکہ کچھ نہ کچھ تو اگلے بندے کا بھی فائدہ ہو. بہت شکریہ.